बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख और मैं हूं नफीसा राजपूत। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। मुजफ्फरगढ़ से अली हमजा की रिपोर्ट के मुताबिक शाहजमाल में कायम किसान सहूलत सेंटर पर काश्तकारों ने महकमे ज़राअत की कारकर्दगी पर सवाल उठाते हुए इल्ज़ाम आयद किया है कि सेंटर में सिर्फ मेज़, कुर्सियां, टेंट और बैनर्स मौजूद हैं, जबकि ज़रूरी रहनुमाई के लिए कोई अहलकार या माहिर मौजूद नहीं। काश्तकारों का कहना है कि अमली तौर पर इन्हें बेंच, खाद, ज़रूरी अद्वियात और जदीद ज़रूरी मशावरत जैसी सहूलियात फराहम नहीं की जा रही। उन्होंने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से मुतालबा किया कि मामले की तहकीकात करके ज़िम्मेदार अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की जाए ताकि किसानों को हकीकी सहूलियात फराहम की जा सके। कसूर से अलहाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक खानदानगंज शगर के बुजुर्ग हज़रत बाबा शाह कमाल चिश्ती के सालाना 3 रोज़ा उर्स मुबारक की तकरीबात 24 से 26 जुलाई तक मुनक्किद होंगी, जबकि महफिल नात 25 जुलाई को अकीदत व एहतराम से सजाई जाएगी। चेयरमैन अमूर मजहबी कमेटी मलक हाजी मोहम्मद चिश्ती, मलक हाजी मोहम्मद असलम चिश्ती और मलक नुमान एडवोकेट के मुताबिक उर्स के मौके पर कुरान ख्वानी, महफिल नात, ज़िक्र व अस्कार, दुरूद व सलाम और खुसूसी दवा का एहतमाम किया जाएगा। तकरीबात में वफाकी व सूबाई शख्सियात, मशाइख अज़ाम, उलमा कराम, सजादगान, वकला, सहाफ़ियों और मुफ्ती शोबा हाई ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद शिरकत करेंगे। इख्तिताम पर मुल्क की सलामती, तरक्की, इस्तेकाम, इत्तेहाद उम्मत मुस्लिमा और आलम इस्लाम के अमन के लिए खुसूसी दुआएं की जाएंगी। कसूर से ब्यूरो चीफ खिजर आजट की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर DPO कसूर आफ्ताब एम फुरलवान ने अपनी ओपन डोर पॉलिसी के तहत DPO ऑफिस में खुले कचहरी का इनेकाद किया, जहाँ शहरियों ने पुलिस से मुतल्लिक अपनी शिकायत, मसाइल और तजावीज़ पेश की। DPO आफ्ताब एम फुरलवान ने तमाम दरख्वास्त गुजारों के मसाइल तवज्जो से सुने और मुतल्लिका अफसरान को मौके पर फौरी कार्रवाई और शफाफ अंदाज में मसाइल के हल के अहकामात जारी किए। इस मौका पर उन्होंने कहा कि शहरियों को बर वक्त इंसाफ और बेहतरीन पुलिस सर्विस की फ्राहमी पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने वाज़ेह किया कि अवाम की शिकायत के इज़ारे, इंसाफ की फ्राहमी और पुलिस पर अवामी इत्तेमाद को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए खुली कचहरियों का सिलसिला बाकायदगी से जारी रखा जाएगा। कसूर से ब्यूरो चीफ खिजर आजट की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रैफिक वार्डन की दयानतदारी की शानदार मिसाल कीमती मोबाइल मालिक के हवाले कर दिया। कसूर में ट्रैफिक पुलिस के एहलकार ने अपनी ईमानदारी, फर्जशनासी और आला इखलाकी इक़दार का अमली मुजाहरा करते हुए शहरियों के दिल जीत लिए। तफसीलात के मुताबिक गुज़श्ता रात दौरान ड्यूटी कसूर ट्रैफिक पुलिस के मरूफ वार्डन असगर अली को सड़क पर तकरीबन 80,000 रुपया मालिक का मोबाइल फोन गिरा हुआ मिला। कुछ देर बाद मोबाइल पर कॉल मसूल होने पर वार्डन असगर अली ने दयानतदारी का मुजाहरा करते हुए अपनी मौजूदा लोकेशन से मालिक को आगाह किया और इसे मौके पर बुला लिया। मालिक की मुकम्मल तस्दीक के बाद वार्डन असगर अली ने मोबाइल फोन लंडा बाजार में बाजार के सरपरस्ती आला कामरान सियाद, चेयरमैन मुश्ताक अहमद, दीन मोहम्मद गार्मेंट्स, मतीन गार्मेंट्स और दीगर मोअज़्ज़िज़ ताजरान की मौजूदगी में इसके असल मालिक के हवाले कर दिया। मोबाइल मालिक ने अपनी कीमती इमारत बाहिफाजत वापस मिलने पर वार्डन असगर अली और कसूर ट्रैफिक पुलिस का दिली शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि ऐसे फर्जशनास और ईमानदार एहलकार पुलिस के वकार में इजाफे का बाइस हैं और अवाम के इत्तेमाद को मजबूत करते हैं। इस मौका पर शहरियों और ताजरों ने वार्डन असगर अली की दयानतदारी को सराहते हुए कहा कि ऐसे एहलकार मुआशरे के लिए काबिल फख्र मिसाल हैं, जो न सिर्फ अपनी जिम्मेदारियां ऐसे अंदाज में निभाते हैं बल्कि अवाम की अमानत को भी पूरी दयानतदारी से उन तक पहुँचाते हैं। DSP ट्रैफिक कसूर ने वार्डन असगर अली की ईमानदारी और बेहतरीन पेशा वराना किरदार को सराहते हुए इन्हें शाबाश दी और कहा कि ट्रैफिक पुलिस के ऐसे एहलकार महकमा का कीमती सरमाया है। अवाम की खिदमत, दयानतदारी और कानून की पासदारी हमारी अव्वलीन तरजीह है और असगर अली ने अपने अमल से साबित किया है कि पुलिस अवाम की मुहाफिज, उनकी इमानत की अमीन है। लाहौर से डिवीजन ब्यूरो चीफ शकील अशोक गुजर की रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई वज़ीर तवानाई पंजाब मलक फैसल अयूब खोखर ने महकमे तवानाई पंजाब के मरकजी दफ्तर का दौरा किया, जहां उन्होंने महकमे के मुख्तलिफ शोबाजात की कारकर्दगी, जारी तरक्याती मनसूबों और अवाम को फराहम की जाने वाली सहूलियात का तफसीली जायजा लिया। इस मौका पर सूबाई वज़ीर ने मुतल्लिका अफसरान से मुलाकात की और तवानाई के शोबे में जारी मनसूबों की पेशरफ्त, बिजली की फराहमी के निज़ाम में बेहतरी, तवानाई के मौसर इस्तेमाल, मुतबादिल तवानाई के फ़रोग़ और अवाम को
زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرنے کے اقدامات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اجلاس کے دوران حکام نے مختصر منصوبوں پر پیش رفت سے متعلق بریفنگ دیتے ہوئے آئندہ کے اہداف کو ترجیحات سے بھی آگاہ کیا۔ صوبائی وزیر ملک فیصل ایوب کھوکھر نے ہدایت کی کہ تمام ترقیاتی منصوبوں کو مقررہ مدت کے اندر اعلیٰ معیار کے ساتھ مکمل کیا جائے تاکہ عوام کو ان کے ثمرات بروقت پہنچ سکیں۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ محکمہ توانائی کی کارکردگی کو مزید مؤثر، شفاف اور عوام دوست بنایا جائے، جبکہ شہریوں کو بہتر سہولیات کی فراہمی حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے متعلقہ افسران کو ہدایت کی کہ منصوبوں کی مسلسل نگرانی کو یقینی بنایا جائے اور عوامی مفاد ہر منصوبے پر تیز رفتاری سے کام کیا جائے تاکہ صوبے میں توانائی کے شعبے کو مزید مستحکم اور جدید تقاضوں سے ہم آہنگ بنایا جا سکے۔ بیورو چیف حافظ قاسم کی رپورٹ کے مطابق اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے نیو سبزی و فروٹ منڈی سانگلا ہل کا افتتاح کر دیا۔ سانگلا ہل اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے نیو سبزی و فروٹ منڈی سانگلا ہل کا باقاعدہ افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر تاجروں، کاشتکاروں، مقامی معززین، سیاسی و سماجی شخصیات اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور اس اہم منصوبے کو علاقے کی ترقی کی جانب ایک مثبت پیش رفت قرار دیا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے کہا کہ جدید سبزی و فروٹ منڈی کے قیام سے کسانوں اور تاجروں کو بہتر اور معیاری سہولیات میسر آئیں گی، زرعی اجناس کی خرید و فروخت کا نظام مزید منظم ہوگا، مقامی معیشت کو مضبوط بنیادیں فراہم ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت عوامی فلاح بہبود، زرعی شعبے کی ترقی اور کسانوں کی خوشحالی کے لیے عملی اقدامات کر رہی ہے۔ جدید منڈی نہ صرف کاروباری سرگرمی میں اضافہ کرے گی بلکہ روزگار کے نئے مواقع بھی پیدا ہوں گے، جس سے سانگلا ہل اور گردنواہ کے عوام کو براہ راست فائدہ پہنچے گا۔ لاہور سے ڈویژن بیورو چیف شکیل اشرف گجر کی رپورٹ کے مطابق جوہر ٹاؤن میں ملک حسیب عرفان کھوکھر کی سالگرہ کی پروقار تقریب، مسلم لیگ نون لاہور کے صدر و ایم این اے ملک سیف الملوک کھوکھر کی شرکت۔ جوہر ٹاؤن میں میاں نعیم کی جانب سے ایک پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا جس میں مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور ممبر قومی اسمبلی ایم این اے ملک سیف الملوک کھوکھر نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب کے دوران ملک حسیب عرفان کھوکھر کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا اور انہیں دلی مبارکباد پیش کی گئی۔ اس موقع پر مسلم لیگ نون کے مقامی عہدیداران، مرکز سیاسی کارکنان، معززین علاقہ اور دوست احباب کی بڑی تعداد موجود تھی۔ شرکا نے ملک حسیب عرفان کھوکھر کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے ان کی صحت، درازی عمر، خوشحالی اور مزید کامیابیوں کے لیے دعا کی۔ تقریب خوشگوار ماحول میں منعقد ہوئی جہاں شرکا نے باہمی محبت، اتحاد اور سیاسی ہمنگی جذبے کو فروغ دینے کے عزم کا بھی اظہار کیا۔ لاہور سے ڈویژن بیورو چیف شکیل اشرف گجر کی رپورٹ کے مطابق مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور ایم این اے ملک سیف الملوک کھوکھر کی کشمیر الیکشن مہم کے سلسلے میں اہم سیاسی و تنظیمی ملاقات۔ مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور رکن قومی اسمبلی ملک سیف الملوک کھوکھر نے کشمیر الیکشن مہم کے سلسلے میں ایک اہم سیاسی و تنظیمی ملاقات میں شرکت کی جہاں انتخابی سرگرمیوں، عوامی رابطہ مہم اور پارٹی کی تنظیم سازی کے مختلف پہلوؤں پر تفصیلی مشاورت کی گئی۔ ملاقات کے دوران کارکنان کو انتخابی مہم مزید مؤثر انداز میں چلانے، گھر گھر رابطہ بڑھانے اور عوام تک مسلم لیگ نون کا پیغام پہنچانے کے حوالے سے ضروری اہداف بھی جاری کیے گئیں۔ اس موقع پارٹی رہنما اور کارکنان نے کشمیری انتخابات میں بھرپور کامیابی کے لیے متحد ہو کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ ملک سیف الملوک کھوکھر نے کہا کہ مسلم لیگ نون عوامی خدمت، ترقی اور خوشحالی کی سیاست پر یقین رکھتی ہے اور پارٹی کارکنان کا جذبہ ہی ہماری اصل طاقت ہے۔ انہوں نے اس امید کا اظہار کیا کہ عوام کی بھرپور حمایت اور کارکنان کی انتھک محنت کے ذریعے کشمیری انتخابات میں مسلم لیگ نون نمایاں کامیابی حاصل کرے گی۔ ملاقات کے اختتام پر پارٹی کی تنظیم کو مزید مضبوط بنانے، انتخابی سرگرمی میں تیزی لانے اور عوامی مسائل کے حل کے لیے مسلسل رابطے میں رہنے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ اینکر پرسن سلیم اللہ باجوہ کی رپورٹ کے مطابق صوبائی وزیر کھیل پنجاب ملک فیصل ایوب کھوکھر کی زیر صدارت محکمہ کھیل کے اہم اجلاس میں پاک چین فرینڈشپ گیم، سی ایم پنجاب یوتھ گیمز 2026 اور سی ایم پنجاب چیمپئن لیگ کی تیاریوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس کے دوران متعلقہ حکام نے انتظامات، سیکورٹی، لاجسٹک، کھلاڑیوں کی سہولیات اور میڈیا کوریج کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی۔ صوبائی وزیر کھیل ملک فیصل ایوب کھوکھر نے ہدایت کی کہ تمام کھیلوں کے ایونٹس کو شفاف، منظم، بین الاقوامی معیار کے مطابق کامیاب بنایا جائے تاکہ پنجاب میں کھیلوں کے فروغ اور نوجوان ٹیلنٹ کو آگے بڑھانے کے حکومتی وژن کو مؤثر انداز میں عملی جامہ پہنایا جا سکے۔ بعد ازاں صوبائی وزیر کھیل پنجاب ملک فیصل ایوب کھوکھر سے اسپورٹس آفس میں رکن صوبائی اسمبلی چودھری ریاض گجر اور دیگر معزز مہمانوں نے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران کھیلوں کے فروغ، عوامی فلاح، باہمی دلچسپی کے مختلف امور اور پنجاب بھر میں نوجوانوں کے لیے جدید اور معیاری کھیلوں کی سہولیات کی فراہمی پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر
सूबाई वजीर ने कहा कि हुकूमत पंजाब नौजवानों को मुस्बत सरगर्मियों की जानिब रागिब करने और खेलों के शोबे को मजीद मजबूत बनाने के लिए अमली इक़दामात जारी रखे हुए हैं, जबकि तमाम मनसूबों को बरवक्त और बेहतरीन अंदाज में मुकम्मल किया जाएगा। मांगा रोड पर खौफनाक ट्रैफिक हादसे, एक शख्स जाम बख्श, 21 अफराद जख्मी। रायवीर से हमारे नुमाइंदे यासिर दिलदार की रिपोर्ट के मुताबिक रायवीर मांगा रोड पर पेश आने वाले खौफनाक ट्रैफिक हादसे में एक शख्स जाम बख्श जबकि 21 अफराद शदीद जख्मी हो गए। रेस्क्यू 1122 के मुताबिक हादसे की इत्तला मिलते इमदादी टीम में फौरी तौर पर जाए वक़ुआ पर पहुंच गई और इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी। रेस्क्यू एहलकारों ने जख्मियों को मौके पर इताई तिबी इमदाद फराहम करने के बाद करीबी अस्पतालों में मुंतकिल किया, जहां इन्हें इलाज मुआवजा फराहम किया जा रहा है। जाम बख्श होने वाले शख्स की लाश भी जरूरी कानूनी कार्रवाई के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। ऐनी शहीदीन के मुताबिक हादसा इंतहाई शदीद नोयत का था, जिसके बाद जाए वक़ुआ पर खौफ और रास फैल गया। इत्तला मिलते ही पुलिस की नफरी भी मौके पर पहुंच गई और रेस्क्यू टीमों के हमरा इमदादी सरगर्मी में हिस्सा लिया। हादसे के बाद रायवीर मांगा रोड पर ट्रैफिक की रवानी कई घंटों तक शदीद मुतासिर रही और गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। ताहम रेस्क्यू एहलकारों और पुलिस ने मुतासरा गाड़ियों को सड़क से हटाकर ट्रैफिक की रवानी बहाल की। पुलिस ने वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी और हादसे की वजूहात जानने के लिए शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। अब तक इतना ही। आप हमें फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। 24 घंटे लाइव देखने के लिए YouTube पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।